बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मुझे तो पूरा यकीन है अल्लाह की ज़ात के ऊपर कि नून लीग के साथ भी वही होने वाला है जो पीटीआई के साथ हुआ है, यानी कि शहबाज शरीफ और मरीम नवाज के साथ वही होगा जो इस टाइम इमरान खान के साथ हो रहा है, और उससे कहीं बुरा होगा और बहुत जल्द होगा। वो इसलिए कि तहरीक लबैक को अल्लाह की ज़ात के ऊपर अंधा यकीन हो गया, क्योंकि अल्लाह की ज़ात की मदद डायरेक्ट तहरीक लबैक को बहुत जल्द पहुंच चुकी है। इसलिए तहरीक लबैक के जो हौसले हैं वो काफ़ी बुलंद हैं। इमरान खान ने जिस तरह अपने आगाज़ हुकूमत में खुल के इस्लाम मुखालिफ पॉलिसी के ऊपर काम शुरू किया था, इसी तरह ये हुकूमत भी कर रही है। इन्होंने एक म्यूजिक का प्रोग्राम, मौसीकी का मुकाबला रखा हुआ है, जिसके लिए तहरीक लबैक ने वार्निंग जारी कर दी है। वो क्या है वो आप लोगों के सामने रखना है। दूसरे नंबर पे आज जुम्मे के बाद कादियानियों की कुछ साजिश थी कराची में, जो कासिम फखरी साहब ने नाकाम बना दी। पुलिस को फोन करके उनकी जो साजिश थी, वो जो चाल चल रहे थे, उसको नाकाम बना दिया। तीसरे नंबर पे नाजरीन के शेख रशीद ने आज बहुत बड़ा दावा किया है, बल्कि शेख रशीद ने एस्टेब्लिशमेंट के आगे मुतालबा कर दिया है कि अब आपको यह काम करना चाहिए, क्योंकि पूरे यूथियों ने आपको अपने बाप से बड़ा दर्जा दे दिया है। क्या दर्जा दे दिया, क्या शेख रशीद ने मुतालबा रखा एस्टेब्लिशमेंट को के सामने, वो भी उसके ऊपर भी बात करेंगे। नाज़रीन, पहले बात करते हैं कि पंजाब हुकूमत की तरफ से 11 जून को शेखुपुरा में कहीं मुकाबला मौसीकी का प्रोग्राम था। ये कोई एनजीओ या कोई छोटा मोटा अदारा या किसी स्कूल की तरफ से या किसी कोई और कंपनी की तरफ से ये मुकाबला नहीं रहा है। ये सरकारी लेवल पे पंजाब हुकूमत की तरफ से उस दौरान मौसीकी का मुकाबला हो रहा है जहां फलस्तीन में छोटे छोटे बच्चों को ज़बह किया जा रहा है। फलस्तीन की वीडियो आम आदमी, सख्त दिल वाला आदमी भी नहीं देख सकता है। वहां ये हुकूमत मौसीकी का मुकाबला करने जा रही है। इसको तहरीक लबैक जो इंतजामिया शेखुपुरा ने, उन्होंने सख्त वार्निंग जारी किया है, और वो क्या वार्निंग जारी किया है वो आप लोगों के सामने रखना है। और मुझे यकीन इसलिए है और क्योंकि तहरीक लबैक के जो हौसले बुलंद हो चुके हैं, और वो कैसे हो चुके हैं उसके ऊपर बात करेंगे। पंजाब हुकूमत और डीपीओ डीसीओ जिला शेखुपुरा को वार्निंग, 11 जून को शेखुपुरा में होने वाला मौसीकी मुकाबला मुअख्खर किया जाए, वरना हालात के जिम्मेदार होंगे। हम हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करेंगे कि हमारे जिले में ऐसी कंजर खाना हो। रहनुमा तहरीक लबैक जिला शेखुपुरा, डायरेक्ट अल्फाज में उसने वार्निंग जारी कर दिया है, अगर ये प्रोग्राम मुअख्खर न किया गया, कैंसिल नहीं किया गया, तो हालात के जिम्मेदार डीपी और डीसी होंगे। नादरीन जी, क्यों तहरीक लबैक खुल के बाहर आ रही है, यानी कि आगे बढ़ बढ़ के छक्के लगा रही है। अगर इमरान खान का दौरे हुकूमत देखा जाए तो इमरान खान के दौरे हुकूमत में कहीं भी ऐसे मजहबी मामलात में तहरीक लबैक को खातिर खा कामयाबी नहीं मिली। अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह को लेकर जब वो आसिया मलूना का केस लड़ रहे थे, तो आसिया मलूना को रिहा भी किया गया, फिर ACL में उसका झूठा वादा भी किया गया, फिर जेल में तहरीक लबैक को डाल के फिर उसको मुल्क से बाहर भी भेज दिया गया। यानी कि अगर देखा जाए तो तहरीक लबैक को कोई खातिर खा वहां कामयाबी नहीं मिली थी। उसके अलावा इमरान खान का खुल के कश्मीर का सौदा करना, करतारपुर बॉर्डर खोलना, 400 मंदिर का ऐलान करना, गुरु नानक यूनिवर्सिटी हो गई, इस्लामाबाद में मंदिर की तामीर हो गई, यानी कि खुल के इमरान खान इस्लाम मुखालिफ इकदाम कर रहा था। उसके बाद फ्रांसीसी सफीर का मसला आ गया, उसमें तहरीक लबैक ने बड़ी कुर्बानियां दी, वो भी सफीर नहीं निकाला गया, इवन के करारदाद भी सरकारी लेवल पे जमा नहीं हो गई। तो अगर देखा जाए तो तहरीक लबैक का कोई मुतालबा नहीं माना गया था, लेकिन तहरीक लबैक का ये दावा था। तहरीक लबैक कहते हैं कि हमारा काम है कोशिश करना, और इंशाल्लाह अल्लाह की ज़ात हमारे साथ है, अल्लाह की ज़ात खूब इनसे बदला लेगी। अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह की जो बद्दुआ है, अल्लाह इन सबको जलील करना। तो आज इमरान खान जलील हो रहा है, बहुत कलील अरसे में, बहुत कम अरसे में जो तहरीक लबैक के साथ हुआ था वही इस टाइम इमरान खान के साथ हो रहा है। कुछ लोग तो कह रहे हैं कि ये जी नून लीग की तरह हो रहा है या पीपल, नहीं, ये सब कुछ जो हो रहा है वो तहरीक लबैक की वजह से हो रहा है। इसने जो इस्लामिक टच दे के इस्लाम को नुकसान पहुंचाया था, इसी तरह ये हुकूमत भी यानी कि मगरिब को खुश करने के लिए, अपने आप को लिबरल शो करने के लिए ये मौसीकी के प्रोग्राम कर रहे हैं कॉलेज यूनिवर्सिटी में। अब सरकारी लेवल पे तो तहरीक लबैक खुल के सामने आ गई है कि भाई हमको कुछ कामयाबी मिले या ना मिले, हमने अपनी नीयत दिखानी है, और मदद हमारी अल्लाह की ज़ात ने करनी है, और इंशाल्लाह अल्लाह की ज़ात ज़रूर मदद करेगा।
دوسرا ناظرین، قادیانی بلدیہ ٹاؤن میں آج جمعے کے دن دوبارہ مسجد کو ورگلانے کے لیے، مسلمانوں کو ورگلانے کے لیے اپنا احتجاج کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ امیر کراچی TLP مفتی محمد قاسم فخری نے انتظامیہ کے ساتھ پہنچ کر 5 افراد کو گرفتار کر کے قادیانی کی سازش کو ناکام بنا دیا۔ یعنی کہ قادیانی، اس کی ڈیٹیل کا تو مجھے نہیں معلوم، لیکن اس سے معلوم یہ پڑ رہا ہے کہ وہ مسلمانوں کو تہش دلانے کے لیے کچھ ایسی حرکتیں کر رہے تھے یا کرنے والے تھے، تو قاسم فخری صاحب نے وہاں پہنچ کے یہ معاملہ حل کرا دیا اور ان کی سازش کو ناکام بنا کے ان کو پولیس کے حوالے کر دیا۔ تیسرے نمبر پہ ناظرین جو سب سے دلچسپ بات ہے نا، جو پہلے میں کر گیا ہوں، کہ PTI جو ذلیل ہو رہی ہے، تحریک لبیک کی وجہ سے ذلیل ہو رہی ہے، ان لوگوں نے ڈرامہ رچایا تھا، تو آج شیخ رشید بھی، یعنی کہ جو بھی اٹھتا ہے، چاہے وہ PTI کا رہنما ہے، چاہے وہ PTI کا اتحادیہ ہے، چاہے وہ کوئی یوٹیوبر PTI ہے، چاہے کوئی صحافی PTI ہے، جو بھی اٹھتا ہے یوتھیوں کو ذلیل ہی کر دیتا ہے۔ یعنی کہ انہوں نے کہا ہے کہ پکڑو جتنی بھی یوتھیاں ہیں، کوئی بھی بیان دو، یوتھیوں کو ذلیل کرو، جتنا کر سکتے ہو کرو، کیونکہ ان کے ذلت ان کے مقدر میں آ چکی ہے۔ شیخ رشید نے بیان دیا، میں نے کیا کہا ہے کہ بھائی شیخ رشید نے اسٹیبلشمنٹ سے مطالبہ کیا ہے کہ بھائی اب یوتھیوں نے آپ کو اپنے باپ سے بڑھ کر درجہ دے دیا۔ وہ کیسے؟ اس طرح میں نے تو تھمبنیل کو لمبا چوڑا ایک سسپنس کی طرح لے کے گیا کہ شیخ رشید نے کہا ہے کہ عید پر عام معافی کا مطالبہ کرتا ہے۔ شیخ رشید نے PTI کے جتنے لوگ بھی جیل میں ہیں، جن کے اوپر سزائیں ہیں، ان کے لیے اسٹیبلشمنٹ سے عام معافی کا مطالبہ کر دیا۔ اب معافی کس کو ملتی ہے؟ جو معافی مانگتا ہے، ٹھیک ہے نا، کیونکہ DGISPR کے پریس کانفرنس میں بیان میں یہ واضح تھا کہ عمران خان کو، یعنی PTI کو معافی مانگنی پڑے گی۔ ابھی اس کا بیان پورا نشر ہی نہیں ہوا تھا کہ اسد قیصر آ کے ٹی وی میں کہتا ہے کہ ہماری جتی معافی مانگتی ہے، ہم اپنے باپ سے معافی نہیں مانگتے۔ بہت زیادہ تنقید ہوئی، اسد قیصر کے اوپر حد سے زیادہ تنقید ہوئی، جو اس نے بیان دیا تھا کہ ہم اپنے باپ سے بھی معافی نہیں مانگتے، ہم آپ سے کیسے مانگتے ہیں۔ یوتھی جو ہیں وہ ایسے ویڈیوز بنا کے ایک پیپر کے اوپر معافی لکھ کے اس کے اپنے پاؤں کے نیچے روند رہے ہیں، یعنی کہ یہ بار بار بتا رہے ہیں کہ بھئی ہم معافی مانگنے والے نہیں ہیں، یعنی کہ ہم تو باپ سے بھی معافی نہیں مانگتے۔ لیکن شیخ رشید کہتا ہے کہ ہم کو معافی چاہیے۔ اب معافی تو تب ملے گی کہ جب یہ معافی مانگیں گے، ٹھیک ہے، اور یہ اپنے باپ سے بھی معافی نہیں مانگتے۔ تو میرا خیال ہے شیخ رشید کو کوئی اشارہ مل گیا ہے کہ بھائی ہم اسٹیبلشمنٹ کو اپنے باپ سے بڑھ کر درجہ دینے کے لیے تیار ہے، کیونکہ باپ کے برابر تو نہیں دے سکتے۔ اگر باپ کے برابر دیں گے تو ہم معافی نہیں مانگ سکتے، کیونکہ ہم باپ سے تو معافی نہیں مانگتے، باپ سے بڑھ کر ہوگا تب معافی مانگیں گے۔ تو شیخ رشید کے اس بیان سے واضح ہوتا ہے کہ جو قومی یوتھ نے اسٹیبلشمنٹ کو باپ سے بڑھ کر درجہ دے دیا، اس لیے عام معافی کا مطالبہ کر دیا شیخ رشید نے۔ اب دیکھتے ہیں ان کو معافی ملتی ہے نہیں ملتی ہے۔ کہتا ہوں کل رضی دادا نے ٹویٹ کیا، اس میں اس نے کچھ باتیں کی ہیں، وہ میں تو جہاں نہیں بول سکتا ہوں، رضی دادا نے تو بول دی ہیں، لیکن میں کم از کم جہاں نہیں بول سکتا ہوں کہ اس نے تو بس نپ کے نچوڑ کے رکھ دیا PTI کو، کہ نہ ان کا کوئی دین ہے، نہ ان کا کوئی ایمان ہے، نہ یہ کوئی دلیل مانتے ہیں، نہ کسی کی بات مانتے ہیں، یہ صرف عمران خان بس۔ اس نے ایک، میں آپ لوگوں کو اس کا خلاصہ، اور آپ سمجھدار ہیں، رضی دادا نے کہا ہے کہ بھائی PTI والے کی ماں اور عمران خان اگر چیٹنگ کرتے ہوئے پکڑے گئے اور چیٹنگ عمران خان نے کی تو یوتھی کہیں گے کہ ہماری ماں جھوٹ بول رہی ہے، یہ چیٹنگ تو ہماری ماں نے کیا ہے، عمران خان تو چیٹنگ کر بھی نہیں سکتا ہے۔ بس اتنا اس نے تو بالکل کھل کے واضح الفاظ میں سب کچھ کہا تھا، لیکن میں نہیں کہہ سکتا ہوں۔ تو لہٰذا ناظرین، اس وقت میں جو کہتا ہوں نا کہ خوب ان سے اللہ کی ذات بدلہ لے رہی ہے، جو یوتھی ہیں وہ خوب ذلیل ہو رہے ہیں۔ عمران خان تو ان کا باہر آنے والا نہیں ہے، لیکن ذلت ان کا مقدر بن چکی ہے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے، اللہ تعالیٰ میرے سمجھدار آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔